बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे मकरूह धंधे के हवाले से। जी हां, बहावलपुर शहर में मेडिकल स्टोर्स पर स्प्रिट की फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। रोही की टीम ने भांडा फोड़ दिया, खुफिया कैमरे ने गैर कानूनी धंधे से पर्दा उठा दिया है। बहावलपुर से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर शहर में मेडिकल स्टोर्स पर स्प्रिट की फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। रोही की टीम ने भांडा फोड़ दिया है, खुफिया कैमरे ने गैर कानूनी धंधे से पर्दा उठा दिया। में खुलेआम सिपरेट की खरीदो फरोख्त और इस्तेमाल पर पाबंदी है, लेकिन इसके बावजूद सिपरेट खुलेआम फरोख्त होता दिखाई दे रहा है। हम करेंगे आज इसके ऊपर स्ट्रिंग ऑपरेशन, आइए हमारे साथ चलिए। बहावलपुर में मेडिकल स्टोर मालकान माल के लालच में अंधे हो गए। सिपरेट की फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। मुतलका अदारों ने मेडिकल स्टोर मालकान को बगैर लाइसेंस के सिपरेट फरोख्त करने की खुली छुट्टी दे दी। मेडिकल स्टोर मालकान डॉक्टर के नुस्खे के बगैर सिपरेट फरोख्त करने में मसरूफ हैं। रोही ने किया खुफिया कैमरे से इस धंधे को बेनकाब, जरा आप भी देखिए। क्वांटिटी में मतलब आप तो सेल कर रहे हैं ना, आपको तो सेल से मतलब है ना, जितने भी मुझे चाहिए मुझे क्वांटिटी मिल जाएगी ना भाई, ऑब्वियसली किसी ना किसी चीज के लिए चाहिए होगी ना, ऐसे ही है ना भाई। ये पट्टी लेके जा रहा हूँ, ये लेके जा रहा हूँ, कोई ना कोई मकसद ही होगा ना। मिल जाएगी जितने भी क्वांटिटी चाहिए, चले शुक्रिया भाईजान। ये शहर की मरकजी मेडिसिन मार्केट है, जहां आपको जितना सिपरेट चाहिए पैसे दो और ले जाओ। तो ये मना नहीं है वैसे, आप सारे जो भी ले सकते हैं। इसका साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकता है? बस ये जख्म को साफ करता है। साइड इफेक्ट क्या हो सकता है, मतलब अगर इसको लेते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर से, कौन इसका इल्लीगल यूज कर सकता है? डॉक्टर लेते हैं। खुफिया कैमरे से तो हम मेडिकल स्टोर से सिपरेट आसानी लेते रहे, लेकिन जब ये ऑपरेशन इन मेडिकल स्टोर्स पर कैमरे के साथ किया तो आप खुद ही देख लीजिए। अस्सलाम वालेकुम यार, सिपरेट मिल जाएगा? हाँ, कैमरे के सामने नहीं दे रहे हैं या वैसे नहीं देते? दे देते हैं, नहीं तो दे देते। ये बात की ना, कैमरा देख के नहीं। साढ़े नौ साल फार्मा में काम किया। अच्छा, तो प्रिस्क्रिप्शन के बगैर नहीं देंगे? अफसोस की बात तो ये है कि मेडिकल स्टोर्स पर हसास अद्वियात फरोख करने वाले मुलाजमीन नॉन क्वालिफाइड हैं, जो कुछ भी किसी को भी दे देते हैं। बहावलपुर शहर भर में सिपरेट खुलेआम फरोख्त हो रहा है और इसके ऊपर कानून होने के बावजूद कोई इम्प्लीमेंटेशन दिखाई नहीं दे रही। कैमरामैन उस्मान वास के साथ मुस्लिम वोल्स, ब्यूरो चीफ बहावलपुर। बहावलपुर में सिपरेट का सरे आम फरोख जारी है। रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पर एक्साइज डिपार्टमेंट ने बगैर लाइसेंस सिपरेट की खरीदो फरोख करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया है। हुकूमत की वाज़ह हिदायत है कि बगैर परमिट के कोई सिपरेट अल्कोहल की तैयारी या खरीदो फरोख नहीं होगी। ये कहना है डायरेक्टर एक्साइज मुल्तान डिवीजन तनवीर गोंदल का। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल नियाजी, उनसे जानते हैं कि बिलाल गोंदल का मजीद क्या कहना है। जी बिलाल, आगाह कीजिएगा डायरेक्टर एक्साइज मुल्तान डिवीजन तनवीर गोंदल का मजीद क्या कहना है। जी बिल्कुल, एक्साइज डिपार्टमेंट की जानिब से अहम अहकाम जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक अब शहर भर में जो भी स्प्रिट या अल्कोहल या दीगर जो चीजें हैं उनकी खरीदो फरोख्त होगी, तो इस हवाले से लाइसेंस का होना लाजमी करार दिया गया है। उस हवाले से जितने भी मुख्तलिफ स्टोर्स मालकान हैं या जो परमिट होल्डर हैं, उन्हें कहा गया है कि वो मुकम्मल तौर पर अपनी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल कराएं, उसके बाद ही वो ये चीजें जो स्प्रिट वगैरह है उसकी जो फरोख्त है वो कर सकेंगे। जबकि इस हवाले से ये भी सख्त अहकाम जारी किए गए हैं कि जो भी बगैर रजिस्ट्रेशन के जो ये चीजें फरोख्त करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हमारे इस वक्त डायरेक्टर एक्साइज तनवीर गोंदल मौजूद है, हम उनसे जानते हैं कि वो इसके हवाले से क्या कहते हैं। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एक्साइज एक्ट 1914 के तहत जो भी बंदा रेक्टिफाइड और मेथिलेटेड स्पिरिट यूज करता है उसके लिए बाकायदा तौर पर लाइसेंस और परमिट जारी करती है, लेकिन ये हमारे नॉलेज में आया है कि बहुत सारे लोग जो है वो विदाउट परमिट और लाइसेंस इसका रेक्टिफाइड स्पिरिट का या मेथिलेटेड स्पिरिट का बिजनेस कर रहे हैं, जो कि टोटली एंटायरली वायलेशन है लॉ की। और इसको चेक करने के लिए गवर्नमेंट ने हमारे लेवल पे भी, डिवीजन लेवल पे भी और सूबे के लेवल पे भी टीमें कॉन्स्टिट्यूट कर दी हैं, जो कि फील्ड में जाके रेड कर रही हैं, चेक कर रही हैं। अगर कोई भी ऐसा अफराद जो विदाउट परमिट बिजनेस कर रहे हैं
पाया जाता है तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी, जिसमें इवन 5 साल तक सजा भी हो सकती है। का ये कहने की सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, 5 साल तक सजा दी जा सकती है। उस हवाले से अगर मुल्तान डिवीजन की बात करें तो लोधरा खानेवाल बिहारी और मुल्तान में जो एक्साइज टीम है वो इस हवाले से उन्होंने वर्किंग शुरू कर दिया है और तमाम डाटा भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया। इस हवाले से एक्साइज ऑफिस में मीटिंग का भी इनका किया गया, जिसमें सख्त कार्रवाई अमल में लाने का फैसला किया गया और डायरेक्टर एक्साइज की तरफ से अहकाम जारी किए गए कि इस हवाले से किसी किस्म की कोताही नहीं बरती जाएगी। जी किसी किस्म की कोताही नहीं बरती जाएगी। बिलाल हमारे साथ ही रहिएगा। आपको बताएं कि सिपरेट के गैर कानूनी इस्तेमाल बढ़ने से इस पर पाबंदी लगा दी गई है, जबकि डिप्टी ड्रग कंट्रोलर डॉक्टर मसूद के मुताबिक इसकी एक किस्म एथाइल अल्कोहल का होम्योपैथिक अद्वियात में ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है और मैथिलेट स्प्रिट का फर्नीचर पॉलिश इंडस्ट्री में इस्तेमाल ज्यादा होता है, जबकि क्लिनिकली मैथिलेटेड स्प्रिट सबसे अच्छा एंटीसेप्टिक भी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ मुल्तान रजा मलिक से, जो कि मौजूद हैं डॉक्टर मसूद के साथ। उनसे जानते हैं उनका मजीद क्या कहना था। जी रजा, जी बिल्कुल, फार्मेसी में पीएचडी हैं डॉक्टर मसूद, हमारे साथ मौजूद हैं। इस वाले से कहना है कि इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल ऐसी हैं जो सिप्रेट के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं और उसकी जो प्योर फॉर्म है वो मुख्तलिफ गैर कानूनी मशरूबात तैयार करने के और गैर कानूनी चीजों की तैयारी में इस्तेमाल जो है उसका बढ़ गया है, जिसकी वजह से इस पर जो है पाबंदी लगाने का फैसला किया गया। हमारे साथ मौजूद है। जी डॉक्टर साहब, पहले तो ये बताइएगा कि इसकी केमिकल फॉर्मेशन क्या है, इससे क्या क्या बनता है और वो क्यों मुजर सेहत हो जाता है? जी इसमें बहुत शुक्रिया आपका। इसमें बात ये है कि जो इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल जो है ये अलग अलग एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं। इथाइल अल्कोहल का इस्तेमाल हमारी मुख्तलिफ किस्म की मेडिसिन में इस्तेमाल होता है और मिथाइल अल्कोहल का इस्तेमाल हमारी मुख्तलिफ किस्म की जो इंडस्ट्री है और एज एंटीसेप्टिक्स क्लिनिकली इसको इस्तेमाल करते हैं ड्रेसिंग में और एज ए हम सर्जिकल प्रोसीजर्स के अंदर इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब इसका ये मुख्तलिफ किस्म की जब मेडिसिन के अलावा जो हमारे जो इस्तेमाल हैं उसके अलावा जब इसका गलत इस्तेमाल बढ़ता है तो लोग इसको गलत तौर पर एज ए अपने फॉर मुख्तलिफ किस्म की नशा आवर चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं और इनका इसको जब इसकी मांग बढ़ती है जब नशे की तो उसको जो है वो मार्केट से लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकर इस्तेमाल करते हैं। लेकिन उसका जो इसकी जो गैर कानूनी इस्तेमाल है, मतलब होम्योपैथिक डॉक्टर इसे इस्तेमाल कर अपने सॉल्वेंट्स के इस्तेमाल कर रहे हैं, मिथाइलेट सिप्रेट जो है वो हार्डवेयर वाली शॉप्स पर भी अवेलेबल होता है वो, क्योंकि मुख्तलिफ फर्नीचर इंडस्ट्रीज के अंदर पॉलिश के लिए इस्तेमाल होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताएं लोगों को कि इसका जो है क्या नेगेटिविटी क्या है, इसका इस्तेमाल किस कदर नुकसानदेह है? ये करते तो हैं नशे के लिए जो इस्तेमाल करते हैं जो लोग इसका, तो उसका क्या नुकसान क्या है? जी इसमें ये है कि जो मिथाइल अल्कोहल है, बेसिकली मिथाइलेट सिप्रेट जो मार्केट में अवेलेबल है, अगर इसको लोग इस्तेमाल कर लेंगे एज ए फॉर बियर और शराब वगैरह के लिए तो उस पर्पज के लिए, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक इफेक्ट्स आते हैं। फौरी तौर पर ब्लाइंडनेस है, आपका लीवर डैमेज है और उसके बाद उसकी डेथ भी हो सकती है और इसीलिए ये जो है गवर्नमेंट ने इस पर जो है वो एक पाबंदी की है और कि इसको आम तौर पर आम पब्लिक इसको जो है मार्केट में ना ले सके और इनके इसी बचाव के लिए आवाम के लिए भी यही चीज़ है कि इसको जो है गवर्नमेंट से भी यही रिक्वेस्ट है कि इसको रेगुलराइज किया जाए इसको प्रॉपर और ताकि इसके प्रॉपर इसको गैर को निशेल भी पॉइंट्स इसके बंद किए जाएं। जी बिल्कुल, इस हवाले से डॉक्टर मसूद का कहना है कि यकीनी तौर पर ये जो है नशा आवर चीजों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और जब मार्केट में इस तरीके से नशा जो मुनाफा खोर और जो गलत किस्म के लोग हैं वो इसको तैयार ही रखते हैं तो यही इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल का जो है वो इस्तेमाल करके इस किस्म के मुझे सेहत मशरूबात तैयार कर लेते हैं, जिससे जो है ना सिर्फ फौरी तौर पर अंधेपन की बीमारी हो जाती है बल्कि लीवर भी जो है वो बुरी तरीके से डैमेज होता है और जो मौत होती है। और इसी वाले से जो बिलखसूस जो त्योहारों पे, जो ईद पे और दूसरे मौकों पर भी इस तरीके की जो शराब है वो मार्केट में आ जाती है और यही जो लोकली तौर पर तैयार की जाती है उसमें ये इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल जो ये सिप्रेट है इसका इस्तेमाल जो है ये बढ़ जाता है और यही इस्तेमाल किया जाता है। जी सिप्रेट का इस्तेमाल ज्यादा किया जाता है। रजा मलिक मजीद बताइएगा, इसकी रोकथाम के लिए कोई कार्रवाइयां की जा रही हैं? डॉक्टर मसूद से जानिएगा। जी बिल्कुल, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर हैं डॉक्टर मसूद। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि मार्केट में इसको रोकने के लिए क्या स्ट्रेटजी है, क्या लाए अमल है, जब पाबंदी लगा दी है तो कैसे गिरफ्त में लेंगे आप लोगों को? जी देखिए, इसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स इन्वॉल्व हैं। जो मिथाइलेटेड सिप्रेट है इसके
سپریٹ کی روک تھام کے لیے کاروائیاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پابندی لگا دی گئی ہے، جبکہ ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر ڈاکٹر مسعود کے مطابق اس کی ایک قسم ایتھائل الکوہل کا ہومیوپیتھک ادویات میں زیادہ استعمال کیا جاتا ہے اور میتھیلیٹڈ سپریٹ کا فرنیچر پالش انڈسٹری میں استعمال زیادہ ہوتا ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود تھے رضا ملک اور انہی کے ساتھ بلال نیازی بھی موجود تھے جنہوں نے موقع بتایا ڈائریکٹر ایکسائز کا۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ اور اب صادق آباد سے خبر یہ ہے کہ سڑک صاف کرنے پر لڑائی ہو گئی ہے۔ سڑک صاف کرنے والے دو بھائیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ہمسائے ٹریکٹر چھین کر فرار ہو گئے ہیں، جبکہ اطلاع کے باوجود پولیس موقع پر نہیں پہنچ سکی ہے۔ صادق آباد سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر سڑک صاف کرنے پر تنازع سامنے آیا ہے۔ چک نمبر 148 میں سڑک صاف کرنے پر لاٹھیاں چل گئی ہیں۔ 10 سے زائد ڈنڈا بردار افراد نے دو سگے بھائیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ زبیر اور عامر اپنے گھر کے سامنے کچی سڑک کو ٹریکٹر لگا کر صاف کر رہے تھے کہ ڈنڈا بردار ہمسایوں نے دھاوا بول دیا، ٹریکٹر بھی چھین لیا ہے، جبکہ پولیس موقع پر نہیں پہنچ سکی ہے۔ صادق آباد سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر یہ تصادم پیش آیا ہے۔ سڑک صاف کرنے سے لڑائی ہوئی ہے۔ سڑک صاف کرنے پر دو بھائیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ہمسائے ٹریکٹر بھی چھین کر فرار ہو گئے ہیں، جبکہ پولیس کا کوئی اتا پتا نہیں ہے۔ اطلاع کے باوجود بھی پولیس موقع پر نہیں پہنچ سکی ہے۔ سڑک صاف کرنے پر تنازع پیش آیا ہے، چک نمبر 148 بتایا جاتا ہے، جہاں پر سڑک صاف کرنے پر لاٹھیاں چل گئی ہیں۔ 10 سے زائد ڈنڈا بردار افراد نے دو سگے بھائیوں کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا ہے۔ زبیر اور عامر اپنے گھر کے سامنے کچی سڑک کو ٹریکٹر لگا کر صاف کر رہے تھے۔ رخ کریں گے ملتان کا، جہاں پر سابق ایم ایس نشتر ہاسپٹل ڈاکٹر عبد الرحمان قریشی پر ادویات کی کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ ادویات کی وافر مقدار میں خریداری کی گئی۔ انکوائری کمیٹی نے سابقہ ایم ایس کے خلاف غیر ضروری انجیکشن منگوانے پر سخت انکوائری کا حکم دے دیا ہے۔ ملتان سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتاتے چلیں کہ سابق ایم ایس نشتر اسپتال ڈاکٹر عبد الرحمان قریشی کے دور میں ادویات کی کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے بلال نیازی سے۔ جی بلال نیازی، آگاہ کیجیے گا، کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل، سابقہ ایم ایس نشتر ہاسپٹل ڈاکٹر عبد الرحمان قریشی کے حوالے سے میڈیسن کے خریدو انجیکشن خریدی گیا، جس کے باعث کسانی کو لاکھوں روپے کا نقصان ہوا، جس پر تین رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل ڈپارٹمنٹ اور ایم ایس کے احکامات پر جو خرید و فروخت کی گئی وہ غیر قانونی طور پر کی گئی، اس کے ساتھ اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، جس پر انکوائری جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے اس نے اس پر رپورٹ جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے ذمہ دار ٹھہرایا گیا ایم ایس نشتر ہاسپٹل جو سابقہ دے ڈاکٹر عبد الرحمان قریشی کو کہ ان کے دباؤ پر یہ انجیکشن خریدی گیا جن کی ملتان نشتر ہاسپٹل کے وارڈ میں ضرورت نہیں تھی، جبکہ اس کے ساتھ جو فارمیسٹ کی ناطے ان کے خلاف محکمانہ کاروائی کی بھی درخواست کی گئی ہے۔ میڈیکل جو رپورٹ جاری کی گئی اس میں کہا گیا کہ جو فارمیسٹ تھے نہ تھے اس کے خلاف محکمانہ کاروائی کی گئی، اور جو اس وقت کے فارمیسی ڈائریکٹر تھے ان کو اندر کسی بھی فارمیسی ڈپارٹمنٹ کا چارج نہیں دیا جائے، کیونکہ ان کی وجہ سے یہ سارے نیالی ہے۔ اس سوال سے سفارش کی گئی ہے کہ حکومت اور جو رپورٹ ہے اس پر سفارش کی گئی کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کاروائی عمل میں لائی جائے، اور اس سوال سے جو وائس چانسلر مسٹر میڈیکل یونیورسٹی ہے ڈاکٹر کمال بادشاہ ان کی جانب سے بھی احکامات جاری کر دیے گئے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں شکریہ بلال آپ کا۔ بہاولپور سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں گورنمنٹ افسران اور ملازمین کے موبائلز محفوظ نہیں رہے۔ سائبر حملے کے ذریعے ان کے آفیشیل ڈیٹا کو چوری سے روکنے کے لیے انفارمیشن منسٹری حرکت میں آ گئی ہے۔ افسران اور ملازمین سے ان کے موبائل نمبرز مانگ لیے گئے ہیں تاکہ انہیں ڈیٹا چوری سے بچانے کے لیے کام کیا جا سکے۔ جی ہاں، بہاولپور کے گورنمنٹ افسران اور ملازمین کے موبائل اب محفوظ نہیں رہے ہیں۔ گورنمنٹ افسران اور ملازمین کے موبائل سے سائبر اٹیک کے ذریعے ڈیٹا چوری کیے جانے پر حکومت پریشان ہے۔ منسٹری آف انفارمیشن اور انٹیلیجنس سروسز نے ملازمین کے موبائل کے ڈیٹا کو محفوظ بنانے کے لیے خط لکھ دیا ہے۔ گورنمنٹ افسران اور ملازمین کو اپنے آفیشیل نمبرز انفارمیشن سیکس کو بھیجنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ بہاولپور سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر گورنمنٹ افسران اور ملازمین کے موبائلز اب محفوظ نہیں رہے۔ سائبر حملے کے ذریعے ان کے آفیشیل ڈیٹا کو
چوری سے روکنے کے لیے انفارمیشن منسٹری حرکت میں آ گئی ہے۔ افسران اور ملازمین سے ان کے موبائل نمبرز مانگ لیے گئے ہیں۔ ملتان ڈسٹرکٹ فورس انتظامیہ کی طرف سے بھی 20 سے زائد ڈیلی ویجز ملازمین کو فارغ کر دیا گیا ہے۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ ہمیں 2 ماہ کی تنخواہیں بھی نہیں دی گئی ہیں۔ ملتان سے خبر ہے جہاں پر ڈسٹرکٹ فورس انتظامیہ کی طرف سے بھی 20 سے زائد ڈیلی ویجز ملازمین فارغ کر دیے گئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں 2 ماہ کی تنخواہیں بھی نہیں دی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ نئی حکومت ملازمین کے روزگار کی دشمن ہے۔ ڈیلی ویجز ملازمین کو فنڈز کی عدم دستیابی کی وجہ سے فارغ کیا گیا، ایسا کہنا ہے ڈسٹرکٹ فورس انتظامیہ کا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ پنجاب بھر میں ڈیلی ویجز ملازمین کو فنڈ نہ ہونے پر فارغ کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ڈسٹرکٹ سپورٹس گراؤنڈ ملتان کی تعمیر تاحال مکمل نہ ہو سکی۔ میدانوں کی کمی کے باعث شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ کہتے ہیں کہ 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر جانے کے باوجود انتظامیہ گراؤنڈ کی تعمیر مکمل نہ کر سکی۔ مزید بتا رہے ہیں عدنان یعقوب۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس گراؤنڈ ملتان کی تعمیر تاحال مکمل نہ ہو سکی۔ گراؤنڈ کی تزئین و آرائش کا کام بھی روک دیا گیا۔ دوسری جانب میدانوں کی کمی کے باعث شہریوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر گیا مگر انتظامیہ گراؤنڈ کی تعمیر مکمل نہ کر سکی۔ پچھلے 1.5 سال سے کہ ہمارے میچز، ہمارے ٹورنامنٹس وغیرہ تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں، اور یہ پچھلے دنوں اس کا کام ہوتا رہا ہے، پولز وغیرہ کا ہوا ہے جیسا کہ انہوں نے بتایا اور پویلین کا ہوا ہے، لیکن یہ گراؤنڈ نہ گراس لگایا جا رہا ہے نہ باقی اس کے جو بھی کام وغیرہ، یہ تاخیر کا شکار اس لیے ہوئے ہیں کہ پیچھے سے فنڈز جاری نہیں ہو رہے۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس گراؤنڈ کی تعمیر کے لیے 7.5 کروڑ کا فنڈ جاری کیا گیا تھا۔ انتظامیہ کے مطابق فنڈز کی کمی کے باعث سپورٹس گراؤنڈ کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ میدانوں کی عدم دستیابی کی وجہ سے ان کے میچز متاثر ہوتے ہیں۔ اگر یہ گراؤنڈ جلد مکمل نہ ہوا تو آپ کو پتا ہے کہ نوجوانوں آج کل جو برے کاموں میں گھرے ہوئے ہیں، منفی سرگرمیوں میں گھرے ہوئے ہیں، اگر یہ گراؤنڈ بن جائے گا تو نوجوان یہاں آئیں گے اور کھیلیں گے اور منشیات دیگر جو برے کام ہیں ان سے وہ بچیں گے۔ سپورٹس گراؤنڈ میں الیکٹرک پول لگانے اور پویلین بنانے کے بعد کام ادھورا چھوڑ دیا گیا۔ شہریوں نے متعلقہ حکام سے گراؤنڈ کی جلد سے جلد تعمیر کو مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین محمد بلال کے ساتھ عدنان یعقوب، ملتان۔ زکریا یونیورسٹی میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے داخلوں کا آج آخری روز ہے۔ زکریا یونیورسٹی میں 25 سے زائد ڈپارٹمنٹس میں آج شام 4 بجے تک امیدوار داخلہ لے سکتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ملتان سے، جہاں پر زکریا یونیورسٹی میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے داخلوں کا آج آخری روز ہے۔ زکریا یونیورسٹی میں 25 سے زائد ڈپارٹمنٹس میں آج شام 4 بجے تک امیدوار داخلہ لے سکتے ہیں۔ ملتان سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جہاں پر زکریا یونیورسٹی میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے داخلوں کا آج آخری روز ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے بلال نیازی سے۔ جی بلال، آگاہ کیجیے گا، آج آخری روز ہے۔ جی بالکل، زکریا یونیورسٹی میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے داخلوں کے حوالے سے آج آخری روز ہے۔ اس حوالے سے امیدوار آج شام 4 بجے تک اپنے داخلے جمع کرا سکیں گے۔ اور اس حوالے سے جو داخلوں کا شیڈول بنایا گیا تھا وہ زکریا یونیورسٹی کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں سے یہ ایڈمیشن جمع کرائے جا سکیں گے۔ جبکہ اس حوالے سے بات کریں تو 25 سے زائد ڈپارٹمنٹ ہیں جن میں ایم فل کے ایڈمیشن، اور اس کے ساتھ 15 سے زائد ڈپارٹمنٹ ہیں جن میں پی ایچ ڈی کا ایڈمیشن کرائے جا سکیں گے۔ اس حوالے سے تاریخ ہے اور شام 4 بجے تک آن لائن ایڈمیشن کرائے جا سکیں گے۔ جی شکریہ بلال آپ کا۔ دوسری جانب ملتان کی نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 2 ڈاکوؤں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ بات کرتے ہیں اسی حوالے سے، آپ کو بتا رہے ہیں کہ ملتان کی نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 2 ڈاکوؤں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ اہم خبر ہے ملتان سے، جہاں پر تھانہ قطب پور کی حدود میں پولیس مقابلہ بھی ہوا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 2 ڈاکوؤں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ اہم خبر ہے ملتان سے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 2 ڈاکوؤں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ ملتان سے خبر ہے جہاں پر نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 2 ڈاکوؤں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ پولیس نے 2 ڈکیت گرفتار کر لیے ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ذرائع کے مطابق یہ کوئی پولیس مقابلہ ہے جس کے نتیجے میں 2 ڈاکو نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں داخل ہو گئے ہیں۔
ملتان سے اہم خبر شامل کر رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں دو ڈاکوں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے. اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں, مزید اپڈیٹ کریں گے. ہمارے ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ ملتان میں نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں دو ڈاکوں کے داخل ہونے کی اطلاع ملی ہے. ذرائع کے مطابق تھانہ قطب پور کی حدود میں پولیس مقابلہ ہوا ہے, جس سے بچتے ہوئے دو ڈاکو گرفتار بھی کر لیے گئے ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے ڈپٹی بیورو چیف طیب صاحب سے. جی طیب, آگاہ کیجیے گا. بالکل, یہ نواز شریف ضلع یونیورسٹی کی اوپری سائڈ پر دو ڈاکو جو ہے وہاں پر ایک دکان پہ ڈکیتی کر کے فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے. اہل علاقہ جو ہے وہ موقع پر پہنچے ہیں اور انہوں نے اس کو چیز کیا ہے. ان کو چیز کرنے کے ساتھ ہی جو دو ڈاکو تھے وہ ضلع یونیورسٹی کا جو سی بلاک ہے, ریسرچ بلاک کہلاتا ہے یہ, وہاں پر گھس گئے اور وہاں پر جوار کا کھیت تھا, وہاں پر پناہ لینے پر جو ہے وہ کامیاب ہو گئے تھے. بعد میں اہل علاقہ نے جو ہے اس پورے کھیت کا محاصرہ کر لیا تھا. بعد میں پنجاب پولیس, ڈالفن فورس اور جو دوسرے جو ایلیٹ فورس کے جوان تھے وہ موقع پر پہنچے ہیں. انہوں نے وہاں پر آ کے ہوائی فائرنگ کی ہے اور ساتھ ہی جو وارننگ دیتے رہ گئے ہیں مختلف طریقوں سے, جو ڈاکو تھے وہاں پر گھسے ہوئے تھے ان کو, پھر بعد میں 15 منٹ کی تگ و دو کے بعد جو ڈاکو تھے انہوں نے وہاں پر اپنے ہتھیار ڈال دی, اور ہتھیار ڈالنے کے بعد اپنی گرفتاری جو ہے تھانہ قطب پور کو انہوں نے دی ہے, جس کے بعد ان دونوں ڈاکوؤں کو گرفتار کر کے تھانہ قطب پور میں منتقل کر دیا گیا ہے. مزید انویسٹیگیشن اس وقت جاری ہے اور ابھی تک ڈکیتی کی جانے والی رقم کا جو ہے وہ تخمینہ جو ہے وہ نہیں لگایا جا سکا, جبکہ معاملہ تمام کے تمام سکون ہے, پرامن ہے اور ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. یونیورسٹی کے اندر کسی بھی قسم کا, کسی بھی ملازم کا کوئی نقصان نہیں پہنچا. جی, کسی قسم کا تھا حال کوئی نقصان نہیں پہنچا. شکریہ طیب آپ کا. پر یہ ہے کہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں ہراساں کرنے والے درخواست پر سماعت ہوئی, جس میں عدالت نے ایس ایچ او تھانہ صدر سے 8 دسمبر کو جواب طلب کر لیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ملتان کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں ہراساں کرنے والے درخواست پر سماعت ہوئی ہے, جس میں کیس کی سماعت ایڈیشنل سیشن جج چوہدری عبد القیوم نے کی ہے. عدالت نے ایس ایچ او تھانہ صدر سے 8 دسمبر کو جواب طلب کر لیا ہے. عدالت میں ماریا واسطی کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی. سائلہ نے اپنی مرضی سے علی حسن سے شادی کی. درخواست گزار کا ایسا کہنا ہے رک کریں گے ڈیرہ غازی خان کا, جہاں پر ہائی کورٹ بینچ کے قیام کے لیے پنجاب بار کونسل کے ممبر کی ہڑتال 4th روز بھی جاری ہے. مطالبات نہ مانے گئے تو ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے ممبر لاہور ہائی کورٹ کے باہر احتجاج کریں گے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈیرہ غازی خان سے, اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف ڈیرہ غازی خان ذیشان صفدر سے. جی ذیشان, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ڈیرہ غازی خان میں ہائی کورٹ بینچ کے قیام کے حوالے سے پنجاب بار کونسل کی جانب سے جو ہفتے کی سٹرائک کا اعلان کیا گیا تھا وہ سٹرائک جاری ہے. آج اس کا 4th روز یہ سٹرائک کا یہاں پہ جاری ہے, اور اس میں تمام جو وکلا ہیں خاص طور پہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے ممبرز ہیں, انہوں نے اس ہڑتال میں بھرپور طریقے سے حصہ لیا ہوا ہے اور تمام عدالتی معاملات بند کیے ہوئے ہیں. تقریباً 4th روز ہے, تمام جو کیسوں کی سماعت ہونی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی عدالتی معاملات ہیں وہ معطل کر دیے گئے ہیں. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ یہاں پہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر موجود ہیں اور یہاں پہ کیبنٹ کے ممبرز موجود ہیں. ہم صدر صاحب سے بات کرتے ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں, سر بتائیے گا آج 4th روز ہے اور کیا لایا عمل اختیار کیا گیا ہے, آگے کا کیا آپ نے سوچا ہے؟ جی, اس میں منگل والے دن گجرانوالہ میں ایک کنونشن تھا جس میں پانچوں ڈویژنز کے صدور, سیکٹری اور جو اراکین تھے وہ شرکت انہوں نے کی تھی, اور وہاں متفقہ فیصلہ یہ ہوا تھا کہ آج لاہور میں جو 3 صدور ہیں وہ وہاں پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور اس کے بعد چیف جسٹس سے ملاقات کریں گے اور ان سے فائنل جو ہے ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ لوگ جو ہے یہ بینچز دینے میں مخلص ہیں کہ نہیں. اگر وہ انکار کر رہے ہیں تو اس کے بعد اسی جو اس میں لائحہ عمل بنے گا وہاں اعلان کر کے انہوں نے دھرنا دینا ہے مال روڈ کے اوپر. تو آپ یہاں پہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ڈی جی خان نے کیا کرنا ہے, آپ کا لائے عمل کیا ہوگا یہاں پہ ڈی جی خان؟ یہ غیر معینہ مدت کے لیے کورٹس بند کر دی جائیں گی اور ہمارے جتنے میکسیمم اراکین ہوں گے وہ لاہور جا کے وہیں اسی دھرنے میں شریک ہوں گے. جی بالکل, ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے اور پنجاب بار کونسل کی جانب سے یہ ہڑتال کا دائرہ کار جو ہے وسیع کر دیا جائے گا. اگر ان کے مطالبات وہاں پہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو یہاں پہ ڈی جی خان میں بھی دمادم مسکل اندر ہوگا اور تمام جو آفیسز ہیں وہ بند کر دیے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ غیر متعینہ مدت کے لیے یہ تمام معاملات بند کر کے تمام وکلا لاہور میں جا کر اس سٹرائک کا حصہ بنیں گے. جی جی شکریہ ذیشان آپ کا. اب رخ کریں گے احمد پور شرقیہ کا, جہاں پر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے سینیٹری ورکرز نے 3 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر ہسپتال انتظامیہ کے خلاف انوکھا احتجاج کیا ہے. سینیٹری ورکرز نے ہاسپٹل میں ہی قبر بنا کر احتجاج شروع کر دیا ہے.
45 सैनिटरी वर्कर्स के काम छोड़ने से हॉस्पिटल में गंदगी फैलने लगी है। अहमदपुर शर्किया से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में सैनिटरी वर्कर्स ने काम करना छोड़ दिया है। सैनिटरी वर्कर्स ने हॉस्पिटल में ही कब्र बनाकर अनोखा एहतजाज किया है। हॉस्पिटल के सैनिटरी वर्कर्स तनख्वाहें ना मिलने पर सरापा एहतजाज हैं। सैनिटरी वर्कर्स के ठेकेदार कंपनी के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की गई है। कंपनी के ठेकेदार मियां नासिर ने 3 माह से तनख्वाहें नहीं दी, ऐसा कहना है मुजाहिरीन का। उनका मजीद कहना है कि कंपनी ने 42 वर्कर्स की तनख्वाह अरसा 3 माह से नहीं दी है। उन मुजाहिरीन के क्या मुतालबात हैं, जानते हैं मोहसिन उल मुल्क से। जी मोहसिन, आगाह कीजिएगा, मुजाहिरीन के क्या मुतालबात हैं? मोहसिन, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो आगाह कीजिएगा, मुजाहिरीन के क्या मुतालबात हैं? मोहसिन, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो बताइएगा मुजाहिरीन के क्या मुतालबात हैं? तकनीकी खलल के बायस मोहसिन उल मुल्क से हमारा राबता मुनकता हो गया है। आपको बता रहे हैं कि अहमदपुर शर्किया में जहां पर सैनिटरी वर्कर्स की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। और अब आपको लिए चलते हैं मुल्तान, जहां बहाउद्दीन जकरिया यूनिवर्सिटी में फेस्टिवल 2018 का आखिरी रोज जारी है। अल्लाह हमें इसका अजर दे और चाचा फीका के लिए मफरत बनाए। आमीन। तो पहले से ही लड़के को भेजा हुआ है सामान लेने के लिए, बस वो आते ही हो। लो जी, बस आ गया। आ गया, बिस्मिल्लाह करें, बिस्मिल्लाह करें। अच्छा बात सुनो, आप लो जी बिस्मिल्लाह था, वो भी लेते आना जरा। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। का आखिरी रोज जारी है। रुख करेंगे बहावलपुर का, जहां पर शहर को दिया जाने वाला करोड़ों रुपए का मेगा वाटर सप्लाई मंसूबा नाकाम हो गया। वाटर सप्लाई के पाइपों में पानी छोड़ते ही पाइप फट जाते हैं और सड़कों पर गड्ढे पड़ जाते हैं, जो मकीनों के लिए दर्द सर बन जाते हैं। मजीद क्या सूरत हाल है, जानते हैं मोहम्मद अमीन से। जी अमीन, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, बहावलपुर की ट्रस्ट कॉलोनी में जो वाटर सप्लाई का मेगा प्रोजेक्ट था वो मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो गया है। पहले दिन ही जब इंतजामिया ने टेस्ट के लिए जो है पानी छोड़ा लाइनों के अंदर, तो पाइपलाइन फट गई और पानी जो है वो बाहर आ गया, जिससे इलाका मकीनों को शदीद मुश्किल का सामना। शायद अगला आपको दिखा सके तो ये दो जगह से जब उन्होंने पहली दफा लाइनों में पानी छोड़ा है पाइपों में, तो पहले दिन ही जो है वो पानी बाहर आ गया और ये घड़े पड़ गए हैं। मेन रोड है ये ट्रस्ट कॉलोनी का, जो सर्कुलर रोड से मिलाता है। इलाका मकीन मौजूद है, उनसे बात करते हैं, उनका क्या कहना है बताइएगा। पहले दिन ही जो ये मेगा प्रोजेक्ट था वाटर सप्लाई का फ्लॉप हो गया। ये सर, इन्होंने टेस्ट करने की इसे कोशिश की है, एक दफा पहले भी टेस्ट किया था इन्होंने, उसकी वजह से ये पाइपलाइन फट गई थी। अब ये दोबारा इसको चेक किया गया तो उस वजह से ये प्रेशर इसको दिया है, तो ये रोड वहाँ से सारी खराब हो गई। और ये पहले भी इस तरह हुआ था, पहले इन्होंने चेक किया था, पीछे से रोड जगह जगह से खराब हो गई थी इसकी वजह से। अब पूरी सड़क का ये हाल है कि जगह जगह से टूट चुकी है, टूट फूट का शिकार है। ये बताया कि ये जो गड़ा बड़ा हुआ है, इससे तो घर भी मुतासर, करीब घर है वो भी मुतासर हो सकते हैं। जाहिर है इस पे सेम वगैरह इसके करीब घरों में आएगा और नुकसान पहुंचेगा, इतने कीमती इमारतें हैं इनको नुकसान पहुंचेगा। तवज्जो देनी चाहिए इस चीज़ पे, इंतजामिया को तवज्जो देनी चाहिए। करोड़ों रुपए का जो ये प्रोजेक्ट था, जो ना सिर्फ ट्रस्ट कॉलोनी बल्कि शहर के दीगर इलाकों में भी ये वाटर सप्लाई दी गई थी, जो पहले दिन ही फ्लॉप हो चुकी है। टेस्ट के लिए जो पानी छोड़ा गया था, पाइप जो है वो फट चुके हैं और पानी जो है बाहर आकर घरों में दाखिल हो गया, गड़े भर चुके हैं, जिसके बहस जो मकीनों के घर हैं, जो सड़क के दोनों तरफ में घर हैं, वो भी मुतासर होने का खदशा है। जी, मकीनों को मुश्किलात का सामना है। शुक्रिया मोहम्मद अमीन आपका। आप बात करें उच्च शरीफ की, जहां पर माल दरवेश रोड मोहल्ला नासिर टाउन का सेवरेज सिस्टम नाकारा हो गया है।
गढ़े गटरों का गंदा पानी सड़कों पर जमा होने से सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं। मजीद जानेंगे सज्जाद हुसैन से। जी सज्जाद, कहिएगा क्या सूरत हाल है। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ शरीफ की अहम शाहरा जमाल दरवेश रोड पर। ये रोड का जो सेवरेज सिस्टम है अरसा दराज से तकरीबन 2.5-3 साल का अरसा हो चुका है, ये सेवरेज सिस्टम बिल्कुल नाकारा हो चुका है। ये गलियां मोहल्ले जो है ना जोरों की शक्कर अख्तियार कर चुकी हैं। ये ऐसा नजर आ रहा है जैसे यहाँ पर ये नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। लोग घरों में मैसूर होकर रह गए हैं। करीबी सामने ये मस्जिद है जिसमें मस्जिद में नमाजियों को जाने के लिए भी शदीद परेशानी का सामना है। गंदगी और बदबू की वजह से लोगों का जीना मुहाल हो चुका है। तकरीबन यहाँ पर म्यूनसिपल इंतजामिया की अदम तवज्जो की इंतहा हो चुकी है। ना कोई जमादार आता है, ना कोई अमला सफाई आता है, ना यहाँ पर सेवरेज सिस्टम को खोला जाता है। जो बंद हुए पड़े हैं सेवरेज सिस्टम के होल जो है बंद हैं, उनको नहीं खोला जा रहा। नालियों की सफाई नहीं की जा रही, गंदगी की अंबार लग चुके हैं। हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं अहले मोहल्ला भी हैं और किसान इत्तेहाद के सदर भी हैं। इनसे जानते हैं कि ये क्या वजह है, ये म्यूनसिपल इंतजामिया क्यों लापरवाही बरत रही है आपके साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन ये 3 साल का अरसा हो गया है, यहाँ कोई बंदा भी नहीं आता, ना म्यूनसिपल कमेटी आती है, ना एमपी एमएनए इधर तवज्जो देते हैं। हमारे इलाके के लोग परेशान हैं, गलियों में हम गलियों में बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हमारे बच्चे अंदर ही बैठे हैं और ये सामने मस्जिद है, मस्जिद में नमाज पढ़ने हम नहीं जाते, आगे गंदगी है, क्या करें, हम मजबूर हैं। लिहाजा मेहरबानी करें, आप DCO बावलपुर से इल्तमास करता हूँ, आप इनका नोटिस लें। जी बिल्कुल, ये हमारे साथ मौजूद थे अहले मोहल्ला और किसान इत्तेहाद के सदर है, इनका कहना है कि जी शुक्रिया सज्जाद आपका। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मुमताज अहमद की जेर सदारत पुलिस लाइंस में क्राइम मीटिंग हुई जिसमें माह नवंबर में जराइम की शरह और पुलिस कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया गया। मीटिंग में मजीद किन उमूर पर बातचीत की गई जानेंगे अख्तर मजाज से। जी अख्तर, आगाह कीजिएगा मीटिंग के अहवाल के हवाले से। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफीसर मुमताज अहमद देव की जेर सदारत क्राइम मीटिंग मुनक्किद हुई है बैराम हाल पुलिस लाइन में, जहां पे दो सर्कल के अफसरान जो हैं सर्कल मूसा खेल और ईसा खेल के DSPs और SHO शरीक हुए हैं। इस मीटिंग में SHOs और DSP की जानिब से DPO मियां माली को माह नवंबर की जो क्राइम रिपोर्ट है, शरह रिपोर्ट है, उस हवाले से ब्रीफ किया गया है। उसके अलावा दीगर जो मुजरमान जो पकड़े गए हैं उनके हवाले से बताया गया और दीगर जेर तफ्तीश जो मुकदमात हैं उसके हवाले से भी DPO मियांवाली को ब्रीफ किया गया है। इस मौके पर DPO मियांवाली का कहना था कि जितने भी संगीन मुकदमात में मुलविस हैं, मुलजिम मुजरमान, उनको फौरी तौर पर अरेस्ट किया जाए और उनके जितने भी केसेस हैं उनको फौरी तौर पर निपटाया जाए। उसके अलावा DPO मियांवाली का यह कहना था कि हर सूरत में जराइम की शरह को मियांवाली में नीचे लेके आना है। और DPO मियांवाली का यह कहना था कि जैसे कि पहले दिन से मैंने ये आके कहा था कि जुआ, मुंशात फरोशी और सूद, इन 3 चीजों को हमने मियांवाली से हर सूरत में खत्म करना है। दीगर जो मुकदमात हैं उनके साथ साथ इन मुकदमात पर भी कड़ी नजर रखी जाए, क्योंकि मुंशियात फरोशी, जुआ, ये ऐसे जराइम हैं, इन जराइम से मजीद जो हैं जराइम जन्म लेते हैं। इसके अलावा जराइम जन्म लेते हैं। शुक्रिया अख्तर मजाज आपका। कुछ बात करें पोलियो के हवाले से तो आपको बताएं कि 10 दिसंबर से शुरू होने वाली 3 रोजा पोलियो मुहिम के इंतजाम का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर खानवाल इशफाक अहमद चौधरी की अफसरान के साथ मीटिंग हुई है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे नदीम मुगल से। जी नदीम, आगाह कीजिएगा इस मीटिंग के हवाले से। पर 10 दिसंबर से 3 रोजा पोलियो मुहिम का आगाज किया जा रहा है। पोलियो मुहिम के इंतजाम का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर खानेवाल ने मीटिंग की है जिसमें जिला भर के अफसरान के साथ साथ महकमा सेहत के अफसरान ने शिरकत की है। इस मौके पर महकमा सेहत के अफसरान ने ब्रीफिंग देते हुए डिप्टी कमिश्नर को यह बताया है कि 1249 मोबाइल टीमें जो हैं वो घर घर जाकर बच्चों को पोलियो कतरे पिलाएंगे और ये बताया गया कि जिला भर में 5,26,248 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। इसके साथ साथ डिप्टी कमिश्नर ने हदायत जारी की है कि महकमा सेहत के अफसरान मोबाइल टीमों की निगरानी करेंगे और साथ साथ उन्होंने चारों तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर को यह हदायत जारी की है कि पोलियो मुहिम में जो है वो महकमा सेहत की निगरानी के साथ साथ जो रोजाना की बुनियाद पर जो है वो रिपोर्ट भी मुरतब करेंगे। और साथ साथ डिप्टी कमिश्नर का कहना यह था कि गफलत बरतने वाले अहलकारों के खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी। दूसरी जानब डिप्टी कमिश्नर खानेवाल ने जिला भर के शहरियों से भी यह मुतालबा किया है कि अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को जो है पोलियो के कतरे जो है वो पिलाएं। और साथ साथ डिप्टी कमिश्नर का ये भी कहना था कि जिला भर के अफसरान के साथ साथ महकमा सेहत के वो अहलकार और वो मोबाइल टीमें जो घर घर जाकर पोलियो के कतरे पिलाएंगे उनको आने वाले कुछ दरपेश जो मसाइल हैं उनसे भी वो कबला जरूरत आगाह करें ताकि उन मसाइल को जो हल किया जाए और ये इस बात को यकीनी बनाया जाए कि 3 रोजा पोलियो मुहिम में जो है तमाम बच्चों को जो है पोलियो के कतरे पिलाए जाएं। जी तमाम बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएं। शुक्रिया नजीम मुगल आपका।
شہرت کے باوجود پاکستانی اولمپئن متی اللہ خان نے سادگی کی اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ بین الاقوامی ہاکی میں ڈینجرس مین کے نام سے مشہور متی اللہ خان تقاریب میں بطور مہمان خصوصی آج بھی سائیکل پر ہی جاتے ہیں۔ نامور کھلاڑی کی زندگی پر رپورٹ کر رہے ہیں محسن البول۔ شہرت بھی اثر انداز نہ ہو سکے، انسان سادگی کو ترجیح دے ایسا کم دیکھنے میں آتا ہے، مگر دنیا ہاکی میں پاکستان کو بلندیوں پر پہنچانے والے سابق اولمپئن متی اللہ خان نے سادگی اختیار کر کے دیگر نامزد شخصیات کے لیے مثال قائم کر دی۔ انہوں نے اولمپکس میں 2 گولڈ میڈل 2 سلور میڈل بھی حاصل کیے۔ کئی بار بھارت اور دیگر بین الاقوامی ٹیموں کو ان کے گھر میں ہی شکست سے دوچار کیا۔ یہ عظیم کھلاڑی آج بھی بہاولپور شہر میں سائیکل پر ہی گھومتے دکھائی دیتے ہیں۔ قومی ہاکی ٹیم کا یہ لیجنڈ آج بھی روزانہ صبح اپنی پرانی سائیکل کو صاف کر کے باہر جاتا ہے اور دہی اور دیگر ناشتے کی چیزیں ساتھ لے کے آتا ہے۔ متی اللہ خان صبح سویرے قدیمی بازار فرید گیٹ سے نہ صرف باقاعدگی سے ناشتہ خریدتے ہیں بلکہ اپنے دوستوں سے بھی ملاقاتیں کرتے ہیں۔ متی اللہ خان کہتے ہیں وہ سادگی کو پسند کرتے ہیں، اسی لیے اللہ پاک نے ہمیشہ کامیابی سے ہمکنار کیا۔ غلط قدم نہ تھا، جیل کچہری تل بچہ۔ میرے نانا بھی ہیں اور ہاکی اولمپئن بھی ہیں، میں کہتا ہوں یہ روزانہ آتے ہیں دہی لینے، اخبار لینے اور چھولے لینے، کوئی ایسا دن نہ ہو یہ نہ آئے۔ وہ صرف گریٹ ایتھلیٹ نہیں ہے، بہت بڑے فادر بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب میری ہر چیز کا خیال رکھنا، میں اکلوتا ہوں تو ہر چیز کا خیال رکھنا، ہر چیز میری ہر ضرورت جو ہوتی ہے نا میرے کہنے سے پہلے پوری ہوتی ہے۔ متی اللہ خان کو کئی بار بین الاقوامی سطح پر ہاکی فیڈریشن کی جانب سے اہم ذمہ داریاں دینے کی پیشکش بھی کی گئی، لیکن انہوں نے اپنے شہر اور لوگوں میں ہی رہنے کو ترجیح دی۔ متی اللہ خان آج بھی مہمان خصوصی کی حیثیت سے اپنی سائیکل پر ہی تقریبات میں شرکت کرنے جاتے ہیں۔ پاکستان ہاکی کا لیجنڈ پلیئر، کئی گولڈ میڈل جیتنے والا متی اللہ خان آج بھی سادہ زندگی گزار رہا ہے۔ یہ مثال ہے کہ انسان جتنا جھکتا ہے خدا اسے اتنی ہی عزت دیتا ہے۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ محسن الملک، بیورو چیف بہاولپور۔ پور سے خبر یہ ہے کہ خان پور میں ایکسین وابنا نے بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے اقبال نامی شخص کو بجلی کے میٹر میں لوپ لگا کر بجلی چوری کرتے پکڑ لیا۔ بجلی چور کو موقع پر گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ دیگر کارروائیوں میں 5 بجلی چوروں کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خانپور سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر ایکسین وابڈا فیاض قربان نے وابڈا ٹیم نے پولیس کے ہمراہ بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے اقبال نامی شخص بجلی میٹر میں لوپ لگا کر بجلی چوری کر رہا تھا کہ موقع پر گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ حاصل پور خیر پور ٹامے والی کے نواحی علاقہ کوٹ اعظم میں گھریلو تنازع پر شوہر، ساس، نند اور دیور نے مل کر 8 بچوں کی ماں کے سر کے بال کاٹ دیے اور کئی روز تک مابوس کیے رکھا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، افسوسناک واقعہ ہے۔ آپ کو بتانے چلیں کہ حاصل پور خیر پور ٹامے والی کے نواحی علاقہ کوٹ اعظم میں گھریلو تنازع پر شوہر، ساس، نند اور دیور نے مل کر 8 بچوں کی ماں کے سر کے بال کاٹ دیے اور کئی روز تک مابوس بھی کیے رکھا ہے۔ حاصل پور سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ خیر پور ٹامے والی کے نواحی علاقہ کوٹ اعظم میں گھریلو تنازع پر سسرالیوں کا خاتون پر تشدد کیا گیا ہے۔ ہارون آباد میں اوباش نوجوان کی 8 سالہ معصوم بچے کے ساتھ جنسی زیادتی دیکھنے میں آئی ہے۔ بچے کے رونے اور شور کی آواز سن کر والد اور اہل محلہ جمع ہو گئے، جبکہ لوگوں کو دیکھ کر ناصر بچوں کو برہنہ حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ پولیس تھانہ فقیر والی نے موقع پر پہنچ کر ملزم ناصر کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے، جبکہ پولیس نے احمد کے والد کی مدعیت میں مقدمہ بھی درج کر لیا ہے۔ نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں موسم اور دھند کو مانیٹر کرنے کے لیے آلات نصب کر دیے گئے ہیں۔ آلات سے دھند پڑنے کی شرح کو مانیٹر کیا جائے گا، جس سے پانی کی کمی پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ڈپٹی بیورو چیف سیب سیف سے۔ جی طیب، آگاہ کیجیے گا، مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، زراعت جو ہے وہ اب پہلے والی زراعت نہیں رہ چکی۔ اگر زراعت کے اندر ترقی کرنی ہے تو اس کے اندر ہمیں جدت لانا ہوگی، اور اگر جدت لے کے آنی ہے تو اس کے لیے ہمیں ریسرچ کرنا ہوگی۔
उसी रिसर्च की बुनियाद के ऊपर नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी जो है उन्होंने खासतौर पर फो को मॉनिटर करने के लिए खूसी जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो यूनिवर्सिटी के अंदर लगा दिए हैं। और ये जो डिवाइस आपको नजर आ रही है पीछे, इसका सिर्फ यही काम है कि इसने यहाँ पर फोक को जो है वो मॉनिटर करना है, और मॉनिटर करने के साथ इसका जो डेली बेसिस जो डाटा है वो यूनिवर्सिटी को प्रोवाइड करना है। उसके साथ ही जो बाकी इसका इंस्ट्रूमेंट का अगर बाकी चीजें हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें विंड सर्कुलेशन जो है उसके बारे में पता चल रहा है, यहाँ पर रेडिएशन जो है वो किस लेवल की है यहाँ पर उसके बारे में पता चल रहा है, और खासतौर पर जो हमारी जमीन का टेम्परेचर जो है वो कितना है उसके बारे में भी हमें जो एक रिच किस्म का डाटा जो है वो मिल रहा है। आखिर ये जो तमाम सिस्टम है ये क्यों लगाया गया है और इसका क्या फायदा हमें हो सकता है, इस हवाले से डॉक्टर हबीब रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, बड़ा यूनिक सा सिस्टम है ये, पहले ये बताइए पाकिस्तान में कितने हमारे पास? जी ये अपनी नौयत का मैं कहूंगा कि वाहिद एक सिस्टम है जो कि आप कह सकते हैं कि एडवांस वेदर स्टेशन है, ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग सिस्टम है। इसके जरिए हमें रियल टाइम डेटा जो है आफ्टर एवरी 15 मिनट्स जो है हमारे पास यूनिवर्सिटी में सर्वर के ऊपर आ रहा है, और उसकी बेस पे फर्दर हम जो है वो फोरकास्ट कर रहे हैं और फार्मर्स को बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में किस डिस्ट्रिक्ट में क्या हो सकता है। अच्छा ये बताइएगा, फोग आप यहाँ पे मॉनिटर कर रहे हैं बैठ के, आप वेदर फोरकास्ट बता रहे हैं, फोग को मॉनिटर करने का बेसिक मकसद हमारा क्या है, और अगर हम इसका एक अच्छा सिस्टम हम ले आते हैं तो उसका हमें क्या फायदा हो सकता है इन फ्यूचर में? गर्मी बढ़ रही है, पानी कम हो रहा है हमारे पास, तो क्या फायदा उठा सकते हैं हम? जी बिल्कुल, जिस तरह के हम सब जानते हैं कि मौसमियाती तब्दीलियां जो हैं वो पाकिस्तान में रूपजी हो रही हैं, और पाकिस्तान जो है वो 7th नंबर पे है, और आने वाले वक्तों में जिस तरह के फोरकास्ट आ रही हैं कि 3 सेल्सियस तक टेम्परेचर बढ़ जाएगा, और वाटर शॉर्टेज, वाटर क्राइसिस जो इस टाइम हमारा मुल्क जिस हालात से दो चार है कि पानी की कमी जो है वो बहुत ज्यादा है, सो डेफिनेटली एग्रीकल्चर एक ऐसा सेक्टर है जो कि उससे डेफिनेटली मुतासिर होगा। तो उसके हवाले से हम जो ये एक्सपेरिमेंट्स यहां कर रहे हैं वो वीट के हवाले से हैं कि वीट क्रॉप के ऊपर जो है हम पानी को कैसे बचा सकते हैं। नॉर्मली 3 to 4 इरीगेशन जो है वो हम अप्लाई करते हैं, तो फॉग मॉनिटरिंग जो है ये जो प्रोजेक्ट है इसके जरिए हम ये चाह रहे हैं कि किस तरह जो है पानी की कम अप्लाई करके हम ज्यादा पैदावार हासिल कर सकते हैं। 3-4 की बजाय हम 2 या 3 इरीगेशन अगर हम अप्लाई करें तो उससे जो है हम अब पैदावार भी ज्यादा हासिल करें, क्योंकि वाटर शॉर्टेज जो है एक बहुत बड़ा हमारे लिए अलमिया है। जी शुक्रिया तैयब साहब, आपने अपडेट किया। हेलमेट का इस्तेमाल ना करने, सीट बेल्ट ना लगाने और ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी ना करने के बायस ट्रैफिक हादसात में जख्मी होने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है। विक्टोरिया हॉस्पिटल के न्यूरोसर्जरी वार्ड में ट्रैफिक हादसात का शिकार होने वाले मरीजों की क्या रेशो है, जानते हैं अथर लाशारी से। जी अथर बताइएगा। जी बिल्कुल, ऐसे ही है कि बात करें अगर हेलमेट के इस्तेमाल के हवाले से और जो गाड़ी चलाने वाले लोग हैं उनके लिए सीट बेल्ट के हवाले से तो कितना जरूरी है, अगर ये नहीं है तो हादसात में कितना इजाफा हो रहा है, और हेड इंजरी के जो पेशेंट्स हैं वो कितने आ रहे हैं, बात करेंगे सरबरा शोभा न्यूरोसर्जरी जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अर्शद चौधरी साहब से। सर फरमाइएगा कि हेड इंजरी की बात करें, रोड एक्सीडेंट्स की बात करें, तो कितने केसेज रोजाना या मंथली रिपोर्ट हो रहे हैं? हमारे पास जो 60% केसेज जो है ना डेली के भी कह लें या मंथली भी या ईयरली भी, तो हेड इंजरी के हैं, तो उसमें से जो सबसे ज्यादा कॉमन काज है वो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है, और उसमें से सबसे ज्यादा जरूरी जो कॉमन है वो मोटरसाइकिल एक्सीडेंट है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितने सारे जितने भी ये मरीज पड़े हैं हेड इंजरी के, को ऑपरेट हो गए, को होने वाले हैं, को बेहोश पड़े हैं, को होश में आ रहे हैं, तो ये रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जो है वो सबसे बड़ी काज है, और उसकी वजह जो नजर आ रही है या देखते हैं हम रोजाना, तो एक तो ये है कि लोग ट्रैफिक के असूलों की पाबंदी नहीं करते, हेलमेट नहीं पहनते जो मोटरसाइकिल वाले, गाड़ियों वाले सीट बेल्ट नहीं इस्तेमाल करते, फिर बच्चे छोटे छोटे मोटरसाइकिलें चला रहे हैं, फिर किसी को ये नहीं पता कि मैंने क्रॉसिंग कैसे करनी है, मैंने गाड़ी रोकनी कहाँ है, पार्किंग कैसे करनी है, किसी को दूसरे की परवाह नहीं है। तो ये सबसे बड़ी वजह जो आजकल भी है और हमेशा भी रहती है, लेकिन हमारे यहाँ तो हैप्हैज़र्ड ट्रैफिक होने की वजह से और लोगों को शऊर ना होने की वजह से ट्रैफिक के हादसात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और हमारे मरीज दिन ब दिन बढ़ रहे हैं इसी की वजह से। ट्रैफिक के हादसात में भी इजाफा हो रहा है और जो मरीज हैं उनकी तादाद में भी इजाफा हो रहा है, खासतौर पर जो हेड इंजरी के पेशेंट्स हैं, जो एक्सीडेंट के हैं, वो 60% से ज्यादा पेशेंट्स ऐसे आ रहे हैं जो रोड एक्सीडेंट्स के हैं। जी जी शुक्रिया सर आपका। रुख करेंगे अब रहीम यार खान का, जहां पर ट्रैफिक पुलिस के जेर एहतमाम सीट बेल्ट सेफ्टी वॉक का इनाकाद किया गया जिसमें ट्रैफिक पुलिस एहलकार और ड्राइवर्स ने शिरकत की है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे आसिम सिद्दीक से। जी आसिम, आगाह कीजिएगा इस वॉक के हवाले से।
جی ٹریفک قوانین کی پاسداری انتہائی ضروری ہوتی ہے کیونکہ جب ٹریفک قوانین کی پاسداری نہیں کیا جاتی تو بڑے حادثات اور جانے والے حادثات ثابت ہوتے ہیں اسی آگاہی کے دینے کے لیے ٹریفک پولیس نے نیو جنرل بس سٹینڈ پر ایک واک کا اہتمام کیا جس میں ڈرائیور حضرات کو ساتھ شامل ہوئے اس کا مقصد یہ تھا کہ سیٹ بیلٹ صرف سیٹ بیلٹ کے حوالے سے یہ واک کی گئی تھی کہ سیٹ بیلٹ کو باندھا جائے جب گاڑی چلائی جائے بڑی گاڑی ہو یا چھوٹی گاڑی ہیں کاریں ہوں جب بھی گاڑی چلائی جائے جس روڈ پر بھی سیٹ بیلٹ کا استعمال ضرور کیا جائے شکیل صاحب سب انسپیکٹر ہمارے ساتھ موجود ہے شکیل صاحب ہم جب قومی شاہراہ پر جاتے ہیں تو سیٹ بیلٹ کی پاسداری کرتے ہیں جب اسی قومی شاہراہ سے دوسری شاہراہ پر آتے ہیں تو سیٹ بیلٹ نہیں باندھی جاتی آج آگاہی دی جا رہی ہے تمام یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ کوچز بسز اور تمام جو بڑی ہیوی ٹرانسپورٹ کے ساتھ ساتھ جو کاروں کے ڈرائیورز بھی ہیں آپ کے ساتھ شریک ہیں کس طرح آپ امپلیمنٹ کرائیں گے کہ سیٹ بیلٹ کو ضرور باندھا جائے جی وہ پہلے جس طرح آپ نے بتایا کہ نیشنل ہائی وے پہ تو اس کی سختی ہوتی تھی مگر یہ ہماری ٹریفک پولیس کے زیر اثر جو ہیں ہائی ویز یہاں پر سختی نہیں تھی مگر جناب ڈی ایس ایف ٹریفک کی طرف سے یہ حکم آ گیا ہے کہ سیٹ بیلٹ جہاں بھی ہو سیٹ بیلٹ کا استعمال یقینی بنایا جائے گا تو ہم نے یہ اپنے ڈرائیور بھائیوں کو یہ بتانے کے لیے کہ اب آپ نے بھی اس قانون پر عمل کرنا ہے ہم یہ اویئرنیس پروگرام چلا رہے ہیں لیکچر بھی دے رہے ہیں یہ اب واک کا اہتمام کیا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام ڈرائیور اس میں شامل ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ انہوں نے بھی وعدہ کیا ہے کہ ہم ڈرائیونگ کرتے وقت سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں گے چونکہ یہ بہت ضروری ہے حفاظت کے لیے تو امید ہے کہ اس پہ یہ عمل کریں گے اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کروائیں گے بالکل عمل کیا جائے گا اس کے لیے آگاہی دی جا رہی ہے اس کا واک کا اہتمام کیا گیا تھا جس میں تمام ڈرائیورز شامل ہیں اس کا مقصد جنرل بس اسٹینڈ کا مقصد بھی یہی تھا کہ ڈرائیورز کو آگاہی دی جائے کہ اب اس پر امپلیمنٹ کرایا جائے گا جو نہیں کرے گا اس کو جرمانہ بھی کیا جائے گا جی شکریہ عاصم آپ کا اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی جنوبی پنجاب بھر سے لمحہ با خبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے روہی